बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और बहिश्ती ज़ेवर की बुक आपके साथ शेयर कर रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक चल रहे हैं। आज हम आ गए हैं अपने पार्ट 4 की तरफ, जिसमें हम आपके साथ कुछ टॉपिक शेयर करेंगे। जिसमें पहला हमारा टॉपिक रहेगा कफन में अहदनामा रखना। ये बहुत कॉमन देखने में आता है अक्सरियत की, जहाँ कफन में अहदनामा वगैरह रखने का भी यही हुक्म है, क्योंकि इसमें इन चीज़ों की बेदबी है। अल्लामा शामी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि इस पर मुफस्सिल बहस करके इसको ममनू करार दिया गया है। मैयत के घर 3 दिन तक खाना पकाने को मायूब समझा जाता है। मैयत के घर वालों का अपने लिए खाना पकाना पहले दिन भी ममनू और मायूब नहीं, बिल्कुल जायज़ है। अपना चूल्हा जला सकते हैं। वो कोई बीमार है घर में, अगर वो खाना बनाना चाहें तो बना सकते हैं बेशक। अलबत्ता अहले मैयत की तरफ से दूसरे लोगों को दावत करना जायज़ नहीं। रिश्तेदारों, पड़ोसियों, चाहे कि अहले मैयत के साथ इस गम में मौके पर हमदर्दी और खैर ख्वाही का मामला करें और इनके लिए एक दिन एक रात खाने का इंतज़ाम करें। इससे ज़्यादा इसकी शरअन तरगीब नहीं, बल्कि बाज़ फुक़हा ने इसे मकरूही करार दिया है। लेकिन चूंकि पहले एक दिन एक रात इसलिए कहा जा रहा है कि ज़ाहिर है घर वाले दुख में, तकलीफ में, गम में होते हैं। उनको अपने किसी प्यारे का बिछड़ने का बहुत दुख होता है, खाने पीने का होश नहीं होता। तो ऐसे में उनका, रिश्तेदारों का, पड़ोसियों का ख्याल रखना कि वो उनके घर, मैयत के घर वालों का ख्याल रखा जाए, तो सवाब है, अच्छी बात है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा दिनों तक आप करेंगे तो वो जायज़ नहीं, मकरूह है। बरसी मनाना कैसा है भाई? बरसी मनाना और किसी भी बड़ी शख्सियत का दिन मनाने का शरीयत में कोई सबूत नहीं। ये एक कबीर रस्म है। इस किसी की मौत अब इबरत हासिल करके अपने अमाल की इस्लाह की तरफ मुतवज्जो होना चाहिए। भाई आप लोग अपनी फिक्र करें ना, कि हम देखें मौत का मज़ा सबको चखना है। कोई भी ऐसा दुनिया में शय नहीं है, कोई भी चीज़, कोई भी इंसान ऐसा नहीं है जिसको मौत का मज़ा नहीं चखना। अल्लाह ताला ने ये इसका मज़ा हर किसी को देना है। और ये कबीर रस्म है। और ये बरसी बरसी मनानी छोड़ी, ये इबरत अपने आप हासिल करें कि जो देखें गुजर गए हैं वो अपने लिए कुछ नहीं कर सकते। आपके पास आज ज़िंदगी है, अल्लाह का लाखों करोड़ों बार शुक्र अदा कीजिए और जितना हो सके अपने लिए अपने अमाल को बेहतर बनाने की कोशिश कीजिए और अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा सवाब कमाने की कोशिश कीजिए। और इन फजूल कामों में पढ़कर जो है इनको अपने वक्त को ज़िया ना करें, बल्कि इनके इसाले सवाब के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पढ़िए, ताकि मरूमीन को इसका सवाब तो मिले और आपको भी इसका सवाब मिले। मरवजत कुरान खानी, इसमें शक नहीं कि कुरान मजीद पढ़कर इसाले सवाब करना साबित है, मगर आजकल कुरान खानी महज एक रस्म बनकर रह गई है। और अगर इससे मकसद इसाले सवाब है तो इसके लिए इज्तिमा की कोई ज़रूरत नहीं है। हर शख्स अपने अपने मकाम पर तिलावत और इसाले सवाब कर सकता है। सही बात है भाई, आपने कुरान पाक पढ़ना है, इसाले सवाब करना है, आप पढ़ लें। इसमें धूम धड़ाका करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरे ख़ानदान को जमा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरे मोहल्ले को जमा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या पता किसी को बहुत ज़रूरी काम हो, कोई बीमार हो, बैठ नहीं सकता हो, इतनी देर पढ़ नहीं सकता हो, आना ना चाह रहा हो किसी उज़ुर की वजह से, वो अपना उज़ुर भी ना पेश कर सके और आपने बुला दिया है तो बेचारा शर्मन हुजूरन आपके यहाँ चला चला आता है और फिर वो उससे ना बैठा जा रहा है, या फिर उसको कोई बहुत ही, उसका कोई कीमती वक्त है, उसे कोई बहुत ज़रूरी काम था, अब आपने उसको बुला के अपने पास बॉन्ड कर लिया। भाई आपको अपने मरूमीन के लिए साले सवाब करना है तो बहुत ही बेहतर है कि आप खुद से पढ़िए। ज़रूरी नहीं है, अल्लाह ताला ने ये कहीं भी नहीं कहा कि आपने पूरा कुरान पढ़ के तो उसको बख्शना है। अगर आपने एक पेज पढ़ लिया है, पाव पढ़ लीजिए, निस सलास पढ़ लीजिए, आधा पढ़ लीजिए, एक एक पारा पढ़ लीजिए, जितनी आपकी हिम्मत है, 2, 4, 5 जितने भी पढ़ सकते हैं घर वाले मिलके पढ़ लीजिए और उसी वक्त उनको इसाले सवाब कर दीजिए। बहुत बेस्ट सवाब मिल जाएगा इंशाल्लाह। दूसरी बात यह है कि सवाब के लिए की जाने वाली कुरान खानी पर उजरत लेना ये ममनू है। आजकल अक्सर ऐसे बहुत से मौके पर खाना, मिठाइयाँ वगैरह खिलाने का दस्तूर है और ये भी उजरत में दाखिल है। नेज़ इस साले सवाब के लिए दावत करना बजाते खुद बिद्दत और नाजायज़ है। भाई अब अगर इस साले सवाब करना है तो क्या वो मिठाइयाँ खिला रहे हैं, उनको दे भी रहे हैं और फिर उनको नकदी रकम भी दे रहे हैं, तो बहुत बेहतर नहीं है कि ये सब काम आप खुद कर लें, खुद पढ़ लें। क्योंकि आप जितना दिल से पढ़ेंगे दूसरा तो इतना दिल से नहीं पढ़ेगा। क्या पता वो भी पढ़ता हो। देखिए अल्लाह के कलाम में बड़ी बरकत होती है, लेकिन बहुत कोशिश कीजिए
کہ جتنا پڑھ سکتے ہیں خود سے پڑھیے، اس کا زیادہ آپ کو ثواب ملے گا۔ اصالہ ثواب کے لیے اجتماع کا اہتمام اپنے طور پر نفلی صدقہ یا تلاوت قرآن کریم کی تسبیح و تحلیل اور میت کو ثواب پہنچانا حدیث سے ثابت ہے۔ البتہ اصالہ ثواب کے لیے اجتماع کا اہتمام اور اس میں اپنی طرف سے قیوم و رسوم نے ذیل میت کی طرف سے دعوت کرنا، یہ سب امور بدعت پہ اور ناجائز ہیں، تو ایسے نہ کیجیے۔ اصالہ ثواب کے لیے آپ اپنی رسومات کو ادا کر رہے ہیں اور بڑے پیمانے پہ دعوتیں کر رہے ہیں اور بلا رہے ہیں اور دیگیں چڑھا رہے ہیں، یہ سب غلط ہے گا۔ قبروں پر قرآنی آیات لکھی ہوئی چادر ڈالنا، قبروں پر قرآنی آیات لکھی ہوئی چادر ڈالنا جائز نہیں، کیونکہ اس آیت میں قرآنیہ کی توہین ہے۔ قبروں پر چادریں اور پھول ڈالنا، چادریں اور پھول ڈالنے اس کا وغیرہ چڑھانے کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین، تابعین رحم اللہ تعالیٰ میں سے کسی سے کوئی ثبوت نہیں ملتا، لہٰذا ان سب کاموں کو باعث اجر و ثواب سمجھ کر کرنا بدعت ہے۔ نیز اس میں اسراف اور فضول خرچی بھی ہے جو حرام ہے۔ بہرحال آپ اپنے دل کی تسلی کے لیے چند پتیاں ڈال لیں تو صحیح ہے، لیکن بھر بھر کے تو دیکھیں، اگر آپ ڈالتے ہیں تو آپ اس کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کر سکتے ہیں اور آپ وہاں کھڑے ہو کے تلاوت کیجئے، دعا مانگیے۔ یہ ان کو سب صرف دعائیں چاہیے، دیکھیں جو قبر میں ہیں، جو گزر گئے ہیں، ان کو آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، آپ کے قرآن پڑھے ہوئے کی ضرورت ہے، صدقہ جاریہ کی ضرورت ہے، اصالہ ثواب کی ضرورت ہے۔ آپ اتنے مہنگے پیسوں کے پھول پتے اور وہ چادر خریدیں گے اور پھر ان کو اس کے اوپر ڈالیں گے، تو یہ پیسہ بہت بیس نہیں تھا کہ یہ انہی پیسے سے جن کے آپ اتنے بھر بھر کے پھول خرید رہے تھے، وہ آپ کسی کو مدد کے طور پر دے دیں، اور تاکہ اس کی ضروریات بھی پوری ہو جائیں اور مرحومین کے لیے اصالہ ثواب بھی ہو جائے۔ کوشش کریں، ہم اپنے آپ کو بدل سکتے ہیں، کچھ مشکل نہیں ہے، بس دماغ میں مشکل ہوتی ہے۔ اگر آپ تہیہ کر لیں گے، ایک کام کو کرنے کے لیے مضبوط ہو جائیں گے، تو بہت یقین کے ساتھ کہ آپ اپنی عادتوں کو بدل سکتے ہیں۔ قبروں کو پختہ کرنا اور اسی طرح بنانا، ان پر گنبد وغیرہ بنانا ناجائز اور حرام ہے، پختہ نہیں کرنا ہے اور گنبد نہیں بنانے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کو پختہ کرنے اور ان پر کوئی بھی چیز تعمیر کرنے اور ان پر بیٹھنے کی ممانعت فرمائی ہے، تو بہرحال قبروں کا قبرستان میں ضرور احترام کیا کیجیے۔ عرس کا حکم جہاں تک ہے تو یہ بڑا ایک اہم ٹاپک ہے کہ عرس یعنی کسی بزرگ کی تاریخ وفات پر ان کی قبر پر سالانہ اجتماع کرنا، صحابہ کرام تابعین کا، بلکہ ان کے بعد بھی صدیوں تک کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ بعد میں لوگوں نے اسے ایجاد کیا۔ یہ بہت ساری بدعات اور مشرکانہ افعال کا مجموعہ ہے جو بدعت اور ناجائز اور حرام ہے۔ عرس میں پائی جانے والی چند بدعات جو ہیں وہ شرکیہ افعال مندرجہ ذیل ہیں۔ قبروں پر چراغ جلانا جو نہ حدیث حرام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں پر چراغ جلانے والے پر لعنت فرمائی ہے۔ پھول اور چادر وغیرہ چڑھانا جس کا صحابہ کرام تابعین اور تبع تابعین کے دور میں کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ بزرگوں کے نام کی نذر و منت ماننا جو بالکل حرام ہے۔ اس نظر کی حرام کی مٹھائی کو تبرک سمجھ کر تقسیم کرنا، اور حالانکہ اس کو حلال اور تبرک سمجھنے میں اندیشہ کفر ہے۔ ڈھول باجے وغیرہ جس کی حرمت و ممانعت پر احادیث کثیرہ صریح ہے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا مزارات پر ڈھول بج رہے ہوتے ہیں اور بڑے وہ ڈھول کی تاپ پہ وہ کہنے کو وہ ایک رقص ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ حال آ گیا، حال آ گیا، پتہ نہیں وہ کون سا حال ہوتا ہے جس کے لیے ڈھول بجانا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ سب بدعت ہیں۔ فحاشہ عورتوں کا قبروں پر گانا اور اجتماع جو بہت سے گناہوں کا مجموعہ ہے۔ ظاہر ہے یہ سب چیزیں تو دیکھیں انسان کو اپنے دین سے دور لے جاتی ہیں۔ عام عورتوں کا قبروں پر جمع ہونا، اور حدیث میں ان پر لعنت فرمائی گئی ہے، لعنت کی گئی ہے۔ قبر کا طواف کرنا جو قطعاً حرام ہے، بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ قبروں کو سجدہ کرنا جو عبادت کی نیت سے کفر صریحاً اور عبادت کی نیت نہ ہو انتہائی درجے کا گناہ کبیرہ ہے، تو قبروں کو سجدہ نہ کیجیے عبادت کی نیت سے۔ جیسے بھی بہرحال جو بھی کچھ تھا یہ آپ کے سامنے مینشن کر دیا ہے، اور کوشش کیجیے کہ اس کو اچھی طرح سمجھیے اور پڑھیے، اور اپنے گھر والوں کو بھی بتائیے، اپنے دوست احباب کو بھی بتائیے کہ دانستہ نادانستہ طور پر اگر اس میں سے ان سے بھی کوئی غلطی ہو رہی ہے، کوئی بدعت اگر ان کے ہاتھوں ہو رہی ہے، اور تو اس سے وہ باز آ جائیں
اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام بدعات سے دور رکھے اور اپنے دین پر ثابت قدم رہنے کی ہمت اور طاقت دے. آمین ثم آمین. آگے کے ویڈیوز بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں، بہت اچھے ٹاپکس اور بہت اچھے باتیں جو ہیں وہ ہمیں جاننے کو مل رہی ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. سائمہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.